बहुत देर कर दी। मकसूद ने अबरू उचका कर तालब को देखा और हाथ में पकड़ा कप पटकने के अंदाज में मेज़ पर रख दिया। तुमने अयाज को शादी में बुलाया तो मैं शादी में शिरकत करूंगा, ना अपने बीवी बच्चों को करने दूंगा। तालब अपने बड़े भाई मकसूद को अपने बेटे की शादी का कार्ड देने आया था। जब बातों के दौरान मकसूद को ये मालूम हुआ कि तालब ने अयाज को भी शादी में बुलाया है तो वो आग बगोला हो गया। भाई साहब, वो भी मेरे भाई हैं, मैं उन्हें कैसे छोड़ सकता हूँ? तालब ने मकसूद की बात सुनकर तहम्मुल से कहा, चलो तो फिर तुम मुझे छोड़कर अपने उस भाई को बुला लो। मकसूद ने गुस्से से कहा। तालब मकसूद के लहजे पर चुप का चुप रह गया। थोड़ी देर वहां बैठकर वो वापसी के लिए उठ गया। देखो तो जरा तालब को, उसे इतना भी ख्याल नहीं आया कि अपने बड़े भाई की नाराजगी का ही लिहाज कर लेता। बेगम मकसूद ने बजाय शोहर को समझाने के उनको और शह दी। हाँ, मुझे भी तालब से ये उम्मीद नहीं थी, आखिर मैं उसका बड़ा भाई हूँ, उसे कुछ तो लिहाज रखना चाहिए था। मकसूद तासुफ से सर हिलाकर बात करते वक्त ये भूल गया कि अयाज भी तालब का बड़ा भाई है। तालब अपने दोनों भाइयों से छोटा और दो बहनों से बड़ा था। मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा कि तालब ने पहले भी तो अपने दो बच्चों की शादियां की हैं, तब तो उसे अयाज को बुलाने का ख्याल नहीं आया, तो अब क्यों? बेगम मकसूद ने नया नुक्ता निकाला। अम्मी, आप शायद भूल रही हैं कि अयाज चचा 15 साल अमेरिका में रहे हैं और तालब चचा ने अपने दोनों बच्चों की शादियों में अयाज चचा को बुलाया था, मगर वो शिरकत के लिए आ नहीं सके थे। 3 साल पहले वो मुस्तकिल पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे, तो जाहिर है अब इस शादी में शिरकत करेंगे। आप लोग तालब चचा को प्रेशराइज क्यों कर रहे हैं? आनिया ने चचा को परेशान वापस जाते देखा तो कहे बिना ना रह सकी। तुम्हें बड़ी हमदर्दी हो रही है इनसे, और ये अयाज कब से तुम्हारा चचा हो गया? बेगम मकसूद ने आनिया को डपट दिया। कब से क्या मतलब? जब से मैं पैदा हुई हूँ तब से वो मेरे चचा हैं, आनिया ने हल्के फुल्के अंदाज में कहा। लो, बाप उसे भाई न माने और बेटी के चचा हो गए। मकसूद बेगम ने तंज किया। मानने न मानने से क्या होता है, हकीकत तो हकीकत ही रहती है। वैसे भी खून के रिश्ते जुबान से कह देने से कब टूटते हैं? आनिया को माँ की बात पर अफसोस हुआ। तुम बच्ची हो, तुम लोगों को बड़ों के मामलों में बोलने का कोई हक नहीं है, इसलिए बेहतर है तुम भी खामोश रहो। मकसूद ने गोया आनिया को अपनी हद में रहने का इशारा कर दिया था। आनिया तासुब से सर हिलाकर रह गई। चाहे बड़े अपने मामलात को गलत तरीके से ही हैंडल कर रहे हों, मगर बच्चों को बोलने का हक नहीं है। वाह, आनिया दिल ही दिल में कहकर उठ गई। मकसूद, अयाज, तालब, खालदा और साइदा 5 बहन भाई थे। सब बहन भाइयों की शादियां अम्मा अब्बा के रिश्तेदारों में हुई। गांव में अब्बा की काफ़ी आबाई ज़मीनें थीं। अम्मा अब्बा के गांव से गुजर जाने के बाद सारी ज़मीनें फ़रोख्त करके बहनों को उनका हिस्सा अदा किया गया और बाकी की रकम तीनों भाइयों ने आपस में बराबर बांट ली। तालब 17वें ग्रेड का सरकारी ऑफिसर था। उसने अपनी रकम एक नई बनने वाली सोसाइटी में प्लाट लेकर इन्वेस्ट कर दी। मकसूद और अयाज ने अपनी रकम मिलाकर कारोबार शुरू कर दिया, जो दोनों की मेहनत से खूब चल निकला। 5-7 साल दोनों ने इकट्ठे काम किया। फिर अयाज ने अपने ससुरालियों के पास अमेरिका शिफ्ट होने का फैसला कर लिया। उसने कारोबार से अपना हिस्सा अलग करने का मुतालबा कर दिया। मकसूद को ये बात बहुत नागवार गुजरी, हालांकि ये कोई नाजायज मुतालबा नहीं था। अयाज ने यह भी कहा कि वो इसे इसके हिस्से की रकम दे दे और पूरा कारोबार इसी तरह चलाते रहे, मगर मकसूद का हिस्सा अलग करना चाहता था, ना रकम देना चाहता था। उसने आनाकानी शुरू कर दी तो दोनों भाइयों में तू तू मैं मैं हो गई, जो इतना बढ़ी कि पूरा खानदान उसकी लपेट में आ गया। बड़ी मुश्किलों से अयाज को उसका हिस्सा दिलाया गया। मकसूद ने उसका हिस्सा तो दे दिया, मगर साथ ही उससे अपना हर ताल्लुक ख़त्म करने का ऐलान भी कर दिया। अयाज अपना हिस्सा लेकर अमेरिका चला गया। 15 सालों में वो कोई 3-4 बार पाकिस्तान आया। पहली दफ़ा जब वो पाकिस्तान आया तो अपने बाकी बहन भाइयों से मिलने के साथ साथ वो मकसूद से मिलने भी गया, मगर मकसूद ने अयाज को घर में कदम न रखने दिया और दरवाजे से रुखसत कर दिया। सब ने मकसूद को अपना तर्ज अमल बदलने का मशवरा दिया, मगर वो अपनी हठ धर्मी पर डटा रहा। इसके बाद अयाज जब भी पाकिस्तान आया मकसूद से मिले बगैर ही वापस चला गया। 15 साल अमेरिका में गुजार कर 3 साल पहले अयाज अपनी फैमिली समेत दोबारा पाकिस्तान शिफ्ट हो गया था। 3 सालों में अयाज ने बहुत दफ़ा सुलह की कोशिश की, मगर मकसूद ने परों पर पानी न पड़ने दिया। अब तालब के बेटे की शादी थी और मकसूद की जिद थी
کہ ایاز کو شادی میں نہ بلایا جائے۔ طالب گھر پہنچا تو تھکے ہوئے انداز میں صوفے پر بیٹھ گیا۔ دے آئے کارڈ سب کو؟ بیوی نے دیکھا تو پانی کا گلاس لیے چلی آئی۔ ہاں، طالب نے پانی کا گھونٹ بھرا۔ اب ہو گئی ہے نا تھکن؟ میں نے کہا بھی تھا کہ لڑکے کارڈ دے آئیں گے، مگر آپ کو بھی ضد ہی ہو گئی تھی کہ اپنے بہن بھائیوں کو کارڈ دینے آپ خود جائیں گے۔ بیوی کے لہجے میں فکر مندی تھی۔ نہیں، گاڑی پر کارڈ دینے گیا تھا، پیدل تھوڑی گیا تھا جو تھکن ہوتی۔ پھر ایسے کیوں بیٹھے ہیں؟ جواب میں طالب نے مقصود کا مطالبہ دہرا دیا تو ان کی بیوی ٹھنڈی سانس بھر کر رہ گئی۔ مجھے حیرت ہے کہ بچپن میں ایک پلیٹ میں کھانے اور ایک گلاس سے پانی پینے والے بہن بھائی بڑے ہو کر آپس میں کیسے ایسی ناراضیاں پیدا کر لیتے ہیں کہ ایک دوسرے کی شکل تک دیکھنے کے روادار نہیں رہتے۔ طالب نے افسوس سے کہا۔ مقصود بھائی بڑے پکے ہیں اپنی ضد کے، 18 سالوں سے ایک بات کو لے کر بیٹھے ہیں۔ چھوڑیں بھی اب، زندگی کے چند سال ہی بچے ہیں ہم لوگوں کے پاس، وہ تو بندہ اپنوں کے ساتھ محبت کرنے میں گزارے۔ طالب کی بیوی خالی گلاس پکڑ کر اٹھ گئی۔ یار تو ہی کوئی کوشش کر، باپ کو منا کسی طرح۔ طالب نے مقصود کے سب سے بڑے بیٹے کو فون کر کے منت کی۔ یار چچا میں کیا کر سکتا ہوں بھلا، آپ کا تو پھر لحاظ کر لیا انہوں نے، مگر میری تو وہ سچ میں جوتوں سے تواضع کریں گے، آپ کیا جانتے نہیں ہیں انہیں؟ اچھا چلو میں دیکھتا ہوں۔ طالب نے مایوس ہو کر فون بند کر دیا۔ پھر سب کے سمجھانے بجھانے پر اتنا ہوا کہ مقصود نے بیوی بچوں اور بہوؤں کو شادی میں جانے کی اجازت دے دی۔ بیوی نے تو جانے سے صاف انکار کر دیا، البتہ بچوں اور بہوؤں نے خوشی خوشی شرکت کی۔ شادی میں ایاز اور اس کی فیملی سے ملاقات ہوئی۔ ایاز کتنی دیر بھتیجیوں کو گلے سے لگائے کھڑا رہا۔ بچے بھی یوں ملے جیسے ان کے درمیان کبھی کوئی فاصلہ آیا ہی نہیں تھا۔ شادی بخیر و عافیت انجام پائی۔ طالب کے بیٹے کی شادی کو کوئی 2 ہفتے گزرے ہوں گے کہ ایک روز صبح صبح مقصود کے موبائل پر طالب کی کال آئی۔ ہیلو، روتے ہوئے طالب کی آواز سن کر مقصود پریشان ہو گیا۔ کیا بات ہے طالب، رو کیوں رہے ہو؟ سب خیریت ہے نا؟ مقصود نے پریشانی سے ایک ہی سانس میں کئی سوال کر ڈالے۔ ایاز بھائی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے؟ کیا؟ مقصود ایک دم صوفے پر بیٹھ گیا۔ ایاز کی موت کی خبر سن کر اس کا دل یوں اچھلا جیسے ربڑ کی گیند زمین سے ٹکرا کر اونچائی تک جائے اور پھر زمین پر واپس آ جائے۔ کب، کیسے؟ اسے سمجھ میں نہ آئی کہ کیا پوچھے۔ اس کے ارد گرد جیسے ایک بوجھل سرد اور بھیانک سی تاریکی پھیلنے لگی۔ رات کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ مقصود فون بند کر کے اپنے اس بھائی کے لیے رونے لگا جس کو اس نے 18 سال پہلے اپنے لیے مرا ہوا قرار دے دیا تھا۔ وہ روئے جاتا تھا اور اس کے سامنے بچپن اور جوانی کے وہ ایام جب دونوں بھائیوں میں بہت محبت اور سلوک تھا، فلم کی طرح چلنے لگا۔ ہائے ایاز اٹھ، دیکھ تیرا بھائی تجھ سے صلح کرنے آیا ہے، اٹھ یار، یہ دیکھ معاف کر دے۔ مقصود گھٹنوں کے بل جھک کر ایاز کی میت کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگا۔ سب کے چہروں پر آنسوؤں کے ساتھ مقصود کے لیے تاسف ہی تاسف تھا۔ اٹھیے تایا، ابو بہت دور چلے گئے ہیں اب۔ ایاز کے بیٹے نے مقصود کو اٹھا کر نہ جانے کیا گلہ کیا تھا، یہ حقیقت بتائی تھی۔ مقصود سائیڈ پر بیٹھ کر روئے جا رہا تھا۔ اس کا دایاں ہاتھ اپنے دل پر تھا، مگر دل پر ہاتھ رکھ لینے سے کبھی بھی اضطراب کم نہیں ہوتا، تو وہ بھی اضطراب میں گھمن گھیریاں کھا کر آنسو بہائے چلا جا رہا تھا۔ آپس کی ناراضی جسے 3 دن میں ختم کر دینے کا حکم ہے، اسے ہم لوگ سالوں اپنے ساتھ کیوں رکھتے ہیں؟ کیوں ہم لوگ صلح کرنے کے لیے دوسرے کے مرنے کا انتظار کرتے ہیں؟ ہم اپنی زندگیوں میں ہی ناراضی ختم کر کے صلح کر لیا کریں، تو یوں پچھتاوے کے آنسو بہانے کی اذیت سے بچ جائیں۔ طالب اپنے بڑے بھائی کو زاروں قطار روتے دیکھ کر سوچ رہا تھا۔